अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ ये एक छोटी सी वीडियो मैं आपके सामने बना रहा हूँ। एक तो कमिटमेंट ये थी कि जून के महीने में ऑलमोस्ट डेली या हर दूसरे दिन वीडियोस अपलोड करूँगा, और उसी कमिटमेंट को पूरा करते हुए आज मुझे एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक मिला जो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। छोटी सी वीडियो है, लेकिन टॉपिक इतना ज़बरदस्त है कि मुझसे रहा नहीं गया, और मैंने इवन लोड शेडिंग के दौरान सिर्फ एक लाइट ऑन करके इस वीडियो को बनाने के बारे में सोचा था कि आप लोगों के साथ इसको शेयर किया जा सके। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आए कि ये टॉपिक क्या है और इसमें क्या मैसेज कम्युनिकेट किया जा रहा है। हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक डिसलाइक करें, जो भी आपको समझ आती है वो करें, और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, स्किप मत कीजिएगा। छोटी सी वीडियो है 3 से 4 मिनट की, लेकिन मैसेज इसमें बहुत गहरा है, मुझे बहुत पसंद आया। मैंने ये मैसेज एक्चुअली एक जगह पे देखा, और मैंने सोचा कि इसके ऊपर इमीडिएटली एक वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ, जो कि नॉलेज शेयरिंग है, और नॉलेज शेयरिंग में कंजूसी और डिले नहीं होना चाहिए। सो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। एक छोटा सा वाकया है। वाकया ये है कि एक कुम्हार जो मिट्टी से बर्तन बनाते हैं, आपने सुना होगा, उर्दू में कुम्हार कहते हैं उसको। वो एक दिन बैठा हुआ मिट्टी गूंद रहा था, मिट्टी को नरम कर रहा था और उसको तैयार कर रहा था सांचे में ढालने के लिए। और मिट्टी वो तैयार किस लिए कर रहा था? चिलम बनाने के लिए। चिलम जैसे आजकल लोग शीशे के चिलम इस्तेमाल करते हैं शीशा वगैरह पीने के लिए, जो क्लब्स वगैरह में। लेकिन देहातों में और कुछ शहरी इलाकों में भी बुज़ुर्ग जो हमारे काफ़ी पुराने लोग हैं, वो चिलम इस्तेमाल करते हैं, जिसमें तंबाकू और इस तरह की दूसरी चीज़ें इस्तेमाल करके वो सेटिस्फेक्शन के लिए उसको यूज़ करते हैं। तो वो कुम्हार मिट्टी तैयार कर रहा था, मिट्टी को नरम कर रहा था ताकि उसको चिलम के सांचे में ढाले। इतने में कुम्हार की वाइफ ने, बीवी ने उससे आकर पूछा कि ये क्या बना रहे हो? तो कुम्हार ने जवाब दिया कि आजकल चिलम ट्रेंड में है, बहुत ज़्यादा चल रहा है इसका सेटअप, बहुत ज़्यादा इसके आइटम्स बिक रहे हैं, तो मैंने सोचा कि चिलम बनाऊं। तो मैं इसलिए मिट्टी को नरम करके चिलम के सांचे में ढालने के लिए तैयार कर रहा हूं। बेगम ने फौरन जवाब दिया कि आगे गर्मी आ रही है, अगर आप इससे घड़ा यानी मटका बना लेंगे तो भी तो बहुत बिकेगा, क्योंकि गर्मी आ रही है और मिट्टी के बर्तनों में पानी उमूमन ठंडा रहता है बगैर बर्फ़ के भी। तो कुम्हार को अपनी बीवी की ये बात बहुत पसंद आई और लॉजिकल भी थी। समझ आया कि बेचना ही है, ज़्यादा सेल ही करनी है, तो चिलम के बजाय घड़ा सही मटका सही। उसने अपना सांचे वाले की जो तैयार की थी मिट्टी, उसको दोबारा से मिक्स करके नरम करना शुरू किया। इतने में से मिट्टी में से आवाज़ आती है कि भाई क्या हुआ, तुम दोबारा मुझे क्यों मिक्स कर रहे हो? तो कुम्हार ने कहा कि मैं पहले जो है तो चिलम बनाने चाह रहा था, और लेकिन अब मैं इसको दोबारा से तैयार करके तो मैं इससे मटका यानी घड़ा वगैरह बनाना चाहता हूँ। तो मटी ने कहा कि ऐसा क्यों? कुम्हार ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया कि मेरी सोच बदल गई है, मेरी सोच यानी मेरी थिंकिंग बदल गई है। लेकिन इस कुम्हार के जवाब से ज़्यादा इंटरेस्टिंग जवाब मटी ने दिया। मटी ने क्या कहा भला? मटी ने कहा तुम्हारी तो सिर्फ सोच बदल गई है, लेकिन तुम्हारी इस सोच ने मेरी जिंदगी बदल कर रख दी है। यानी मटी ने उसको कहा कि अगर तुम अपनी पुरानी सोच पर चलते हुए इस मट्टी से चिलम बना लेते तो मैं सारी जिंदगी खुद भी जलती और औरों के भी जलने का सामान करती, क्योंकि नशा है, तंबाकू नोशी जो भी। लेकिन अब जब तुम मुझे घड़ा या मटका बनाओगे तो मुझ में पानी भरा जाएगा, मैं खुद भी ठंडी रहूंगी और मेरे इस्तेमाल करने वालों को भी तसल्ली और तशफ़ी और तस्कीन मिलेगी, वो भी ठंडे रहेंगे। तो मैसेज इस छोटी सी बात से क्या मिला कि सोच से ज़िंदगी बदल जाती है। आप अपनी सोच को बदलें, आप अपने वे ऑफ थिंकिंग को बदलें, अपने थॉट प्रोसेस को चेंज करें, आपकी ज़िंदगी ऑल टुगेदर चेंज हो जाएगी। मैं एक और जगह छोटा सा वाकया देख रहा था, इसी से कुछ रिलेटेड था, तो उसको भी इसी वीडियो के अंदर ऐड करता हूं ताकि आपको छोटी सी वीडियो में ज़्यादा बातें सीखने को मिल सकें। वॉल्ट डिज्नी के बारे में कहा जाता है कि वॉल्ट डिज्नी
دا والٹ ڈزنی بننے سے پہلے بہت ہی گمنام قسم کا ایک عام سا شخص تھا۔ ایک دن وہ اپنے تہخانے میں، اپنے بیسمنٹ میں، اپنے گھر میں کہیں دکان پہ بیٹھا، ٹیبل پہ پاؤں پہ پاؤں رکھ کر چائے کا کپ سامنے پڑا ہوا تھا اور وہ ریلیکس بیٹھا ہوا تھا اور کپ میں سامنے چائے رکھی ہوئی تھی۔ اتنے میں والٹ ڈزنی کیا دیکھتا ہے کہ ایک چوہا آہستہ آہستہ آتا ہے اور ٹیبل پہ چڑھ کے اس کے سامنے پڑے ہوئے چائے کے کپ کے اندر سر ڈال کر چائے کی چسکی لیتا ہے اور واپس انہی قدموں پہ دوبارہ اپنے بل کے اندر چلا جاتا ہے۔ والٹ ڈزنی کو یہ منظر بہت انٹرسٹنگ لگا۔ اس نے یہ سوچا، اس نے انتظار کیا کہ کیا یہ چوہا دوبارہ آئے گا۔ 15 20 25 30 سیکنڈ کے بعد چوہا دوبارہ سے اسی انداز میں دوبارہ اس کپ، اس مگ کی طرف آیا، ٹیبل پہ چڑھا، کپ کی طرف آیا، چائے میں سر اندر کیا، چسکی لی اور واپس چلا گیا۔ والٹ ڈزنی بغیر حرکت کیے خاموشی سے بیٹھا رہا اور سوچتا رہا کہ کیا چوہا پھر آئے گا۔ اس کے اسی سوچتے سوچتے 5 سے 7 منٹ کے فرق میں چوہا 10 سے 12 مرتبہ آیا اور اس نے یہی حرکت دہرائی کہ وہ دبے پاؤں آتا تھا، ٹیبل پہ چڑھ کے کپ سے چسکی لے کے واپس نکل جاتا تھا۔ چوہے کی اس 10-12 دفعہ کی حرکت نے اور اس 5 سے 7 منٹ کے تجزیے نے والٹ ڈزنی کے سوچنے کا انداز کیا بدلا کہ اس کی زندگی ہی بدل گئی، اور یہ چوہا تب سے جو فیمس ہوا تو آج تک مکی ماؤس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ والٹ ڈزنی نے چائے سے چسکی لیتے ہوئے اس چوہے کو دیکھ کر یہ سوچا کہ اگر یہ چھوٹا سا چوہا 5-7 منٹ کی وقفے کے اندر 10 سے 12 مرتبہ آ کر کسی کو انٹرٹین کر سکتا ہے، تفریح کا مواقع فراہم کر سکتا ہے، تو یہی چوہا اگر کسی شو کے اندر ہوگا تو اس شو کے دیکھنے والوں کو کتنی تفریح اور کتنا انٹرٹینمنٹ کا سامان مہیا کرے گا۔ اس سوچ کے بدلنے نے، تھاٹ پروسیس کے چینج ہونے نے چوہے کو مکی ماؤس بنایا اور والٹ ڈزنی کو دا والٹ ڈزنی بنا دیا۔ اس ویڈیو کا جو میسج تھا، جو کرکس تھا، وہ یہی تھا کہ اگر آپ اپنی سوچوں کے اندر قید رہیں گے، اپنی سوچوں کے پروسیس کو، اپنے تھاٹ پروسیس کو چینج کرنا نہیں چاہیں گے تو اپنی زندگی میں ویریشنز، تغیرات، تبدیلیوں کی امید لگانا چھوڑ دیں۔ کمہار کی سوچ نے مٹی کی زندگی بدل دی اور مٹی چلم بننے سے گھڑے یعنی مٹکے تک کا سفر طے کر گئی، جلنے سے ٹھنڈک تک کا سفر طے کر گئی، اور والٹ ڈزنی کی سوچ نے، تھنکنگ نے چوہے کو مکی ماؤس دا سیلیبریٹی بنا دیا اور والٹ ڈزنی کو لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے امر کر دیا۔ اپنی سوچوں کو، اپنے تھاٹ پروسیس کو، اپنے سوچنے کے انداز کو آل ٹوگیدر آج سے ہی چینج کریں۔ سوچ میں تبدیلی آنے سے آپ کی زندگی کے ہر اسٹیپ میں، ہر کام میں، ہر ایکٹیویٹی میں چینج آنا شروع ہوگا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ تھاٹ پروسیس کو پازیٹیولی چینج کرنا ہے۔ نیگیٹیولی چینج کرنے سے، نیگیٹیولی ہی تھاٹ پروسیس چلنے سے نیگیٹیو چینج ہی آئے گا لائف کے اندر۔ اس کو آسانی سے سمجھنے کے لیے کمہار کی مثال کو ادر وے اراؤنڈ کر کے آپ خود سمجھ لیں۔ امید کرتا ہوں کمہار، مٹی، چلم، مٹکے اور گھڑے، چوہے سے مکی ماؤس اور والٹ ڈزنی سے دا والٹ ڈزنی تک کی یہ کہانی، یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو کے اینڈ میں ایک مرتبہ پھر وہی ریکویسٹ کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو کریں سبسکرائب، ویڈیوز کو کریں لائک، کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز، ہمارے ٹاپکس، ہماری پریزنٹیشن، ساؤنڈ کوالٹی، ویڈیو کوالٹی کیسی لگتی ہے، اور سجیشنز دیں کہ ہم اس چینل کے کنٹینٹ کو مزید بہتر کرنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں اور کیسے کر سکتے ہیں۔ آپ سب کا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ بہت جلد
ایک نئے ٹاپک ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات کریں گے، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔